पाक भारत कशीदगी के खात्मे के लिए दोस्त ममालिक मुतहर्रिक। ईरानी वज़ीर ख़ारिजा अब्बास अराग़ची की वज़ारत ख़ारिजा में नायब वज़ीर आज़म इसहाक़ डार से मुलाकात। खित्ते की सूरत हाल पर तबादला ख्याल। बढ़ती कशीदगी पर रूस को भी तशवीश। तर्जुमान रूसी सदर के मुताबिक मॉस्को दोनों मुल्कों के साथ अपने ताल्लुकात को अहमियत देता है। पाकिस्तान करीबी शराकतदार है। दिफाई महाज पर पाकिस्तान ने एक और संग मील उबूर कर लिया। जमीन से जमीन तक मार करने वाले फतह मिसाइल का कामयाब तजर्बा। ISPR के मुताबिक फतह मिसाइल जदीद नेविगेशन सिस्टम से लैस है। 120 किलोमीटर तक हदफ को निशाना बना सकता है। भारत की पाकिस्तान के खिलाफ आबी दहशतगर्दी। दरियाए चनाब का पानी रोक दिया। सलाल डैम के तमाम दरवाजे बंद। मकबूजा कश्मीर के इलाके रईसी में दरिया खुश्क हो गया। दरियाए चनाब में सिर्फ एक दिन में पानी की आमद में 29,300 क्यूसेक की रिकॉर्ड कमी। पाकिस्तान ने हमेशा जारहियत की पॉलिसी को मुस्तरद किया। पहलगाम वाक़े का असल जिम्मेदार कौन है? हकीकत दुनिया के सामने आनी चाहिए। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी की कतरी हम मनसब से मुलाकात में गुफ्तगू। कहा बेबुनियाद इल्जाम तराशी दहशतगर्दी के खिलाफ जंग में पाकिस्तान की कुर्बानियां नजरअंदाज करने के मुतरादिफ है। सरगोदा की तहसील कोट मोमिन में अफसोसनाक वाकया। दम घुटने से 4 बहनों समेत एक ही खानदान के 6 बच्चे जान से गए। बच्चे खेलते हुए गंदम के ड्रम में छुप गए थे। शरपसंदी की तो मुंह तोड़ जवाब मिलेगा। पाकिस्तान भारतीय जारहियत से निमटने के लिए मुकम्मल तैयार। सियासी और अस्करी क़यादत का दुश्मन को पैगाम। वज़ीर इत्तलात और तर्जुमान पाक फौज की सियासी रहनुमाओं को इन कैमरा ब्रीफिंग। सिफारती और रियासती मौक़िफ़ से आगाह किया। पाकिस्तान पुरअमन मुल्क और खित्ते में अमन चाहता है। जारहियत मुसल्लत की गई तो सख्त तरीन जवाब देंगे। DG ISPR लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ चौधरी की ब्रीफिंग। पाक फौज की तैयारियों से आगाह किया। अहम तरीन बैठक में मौजूदा सूरत हाल के पेश नज़र कौमी सलामती के उमूर ज़ेरे गौर लाए गए। तहरीक इंसाफ ब्रीफिंग में शरीक नहीं हुई। अमरीकी अखबार न्यूयॉर्क टाइम्स का आर्मी चीफ की कायदाना सलाहियतों का एतराफ। भारतीय जारहियत के बाद जनरल सैयद आसिम मुनीर ने फ्रंट से लीड करके मिसाल कायम की। जंगी मशकों में टैंक पर चढ़कर जवानों से खिताब किया। किसी भी भारतीय मुहिम जुई का मुंह तोड़ जवाब देने का ऐलान किया। न्यूयॉर्क टाइम्स के मुताबिक जनरल सैयद आसिम मुनीर 2 कौमी नजरिए पर यकीन रखते हैं, जबकि भारतीय वजीर आजम नरेंद्र मोदी मुसलमानों को अपने लिए खतरा समझते हैं। फौजी अदालतों में आम शहरियों का ट्रायल कलअदम करार देने के खिलाफ अपीलें। आईनी बेंच ने इंटर कोर्ट अपीलों पर फैसला महफूज कर लिया। मुख्तसर फैसला इसी हफ्ते सुनाया जाएगा। अपील का हक देने के लिए आईनी बेंच ऑब्जर्वेशन दे। पार्लियामान को कानून साजी का कहने की मिसाल मौजूद है। अटॉर्नी जनरल का मौक़िफ़। दलाइल में कहा जिना हाउस हमले में गफलत बरतने पर महकमाना कार्रवाई हुई। पाक फौज के 3 आला अफसरान को बगैर पेंशन और मराद के रिटायर किया गया। जस्टिस नईम अख्तर अफगान ने कहा आप गलत रास्ते पर चल पड़े हैं। क्या बगैर पेंशन रिटायर होने वाले जनरल कोर्ट कमांडर लाहौर थे? क्या वो ट्रायल कोर्ट में बतौर गवाह पेश हुए? यही तो बात है कि आप जवाब नहीं दे सकेंगे। बेहतर है ऐसी बातें ना करें। भारतीय जारहियत के खिलाफ पाकिस्तान और चीन हम आवाज। मोदी सरकार के इक़दामात से इलाकाई अमन व इस्तेहकाम को खतरा है। सदर मुमलिकत की चीनी सफीर से मुलाकात में मौजूदा सूरत हाल पर गुफ्तगू। भारतीय हुकूमत के गैर जिम्मेदाराना और जारहाना बयानात पर इज़हार तशवीश। चीनी सफीर का पायदार और आजमूदा दोस्ती का यादा। अमन व इस्तेहकाम के हुसूल के लिए हमेशा पाकिस्तान की हिमायत का वादा। कहा दोनों ममालिक आहनी बरादर है। मुश्किल वक्त में हमेशा एक दूसरे का साथ दिया। पहलगाम फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन के बाद भारतीय जारहियत पाकिस्तान की दरख्वास्त पर अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती कौंसिल का इजलास आज तलब। 15 रुकनी कौंसिल के बंद कमरा इजलास में पाकिस्तान के मुस्तकिल मंदूब आसिम इफ्तिखार ब्रीफिंग देंगे। इजलास के बाद बयान जारी किया जाएगा। पाक भारत कशीदगी में कमी के लिए दोस्त ममालिक मुतहर्रिक। ईरानी वज़ीर ख़ारिजा अब्बास अराग़ची की वज़ारत ख़ारिजा में नायब वज़ीर आज़म इसहाक़ डार से मुलाकात। सूरत हाल पर तबादला ख्याल। ईरानी वफ़द दौरा पाकिस्तान के बाद भारत जाएगा। भारत
خطے کام برباد کرنے پر تل گیا، لائن آف کنٹرول پر ایک بار پھر شرنگیزی، نکیال، کھوئی رٹا، شاردا، کیل، نیلم اور حاجی پیر سیکٹرز میں بلا اشتعال فائرنگ، پاک فوج کے چوکس جوانوں کا بھرپور جواب، دشمن کی بندوقیں خاموش کرا دی۔ بھارت کی پاکستان کے خلاف آبی دہشت گردی، دریائے چناب کا پانی روک دیا، سلال ڈیم کے دروازے بند، مقبوضہ کشمیر کے علاقے رئیسی میں دریا خشک ہو گیا۔ مودی سرکار نے گزشتہ روز بغلہار ڈیم سے بھی پانی روکا تھا، لیکن گنجائش کم ہونے کے باعث آج ایک گیٹ کھول دیا۔ بھارتی فوج پہلگام فالس فلیگ آپریشن کے ثبوت مٹانے لگی، حملے کے الزام میں گرفتار کشمیری نوجوان کا ماورا عدالت قتل، لاش دریا میں پھینک دی۔ ہم نے نہیں مارا، نوجوان نے خود دریا میں چھلانگ لگا کر خودکشی کی، قابض فوج کی جرم پر پردہ ڈالنے کی بھونڈی کوشش۔ بھارتی جارحیت کے خلاف قومی قیادت متحد، قومی اسمبلی کا اجلاس آج شام 5 بجے پارلیمنٹ ہاؤس اسلام آباد میں ہوگا۔ ارکان کو سلامتی کمیٹی کے فیصلوں اور حکومتی اقدامات سے آگاہ کیا جائے گا۔ پہلگام فالس فلیگ آپریشن کے بعد بھارتی الزام تراشی اور آبی دہشت گردی کے خلاف قرارداد منظور کی جائے گی۔ سندھ طاس معاہدہ معطل کرنا بھارت کا جنگی اقدام، آل پارٹیز کانفرنس بلانے کا مطالبہ کیا، بریفنگ کا نہیں۔ چیئرمین پی ٹی آئی بیرسٹر گوہر کی صفائیاں، بولے پاکستان کے دفاع کے لیے پی ٹی آئی ہر جگہ موجود ہوگی، بھارتی جارحیت کے خلاف پاک فوج کے ساتھ کھڑے ہیں، پاکستانی قوم کو تقسیم نہیں کیا جا سکتا۔ 9 مئی مقدمات میں راولپنڈی کی انسداد دہشت گردی عدالت کا بڑا فیصلہ، اعتراف جرم پر 20 ملزمان کو سزا سنا دی، 6 ماہ قید بامشقت اور 50 ہزار روپے فی کس جرمانہ ادا کرنا ہوگا۔ 6 ملزمان اشتہاری قرار، دائمی وارنٹ گرفتاری جاری، شناختی کارڈ اور پاسپورٹ بلاک، جائیداد ضبط کرنے کا حکم۔ جامعہ کراچی میں پھٹنے والی 84 انچ کی پائپ لائن کی مرمت مکمل، رات تک متاثرہ علاقوں میں پانی سپلائی مکمل بحال ہو جائے گی۔ ترجمان واٹر کارپوریشن کا دعویٰ، شہر کا 35% علاقہ تاحال پانی سے محروم۔ کراچی میں آج شام سے بارش کا قوی امکان، مغربی ہواؤں کا سسٹم 10 مئی تک شہر پر اثر انداز ہوگا۔ لاہور میں بادلوں کا راج، موسم خوشگوار، گزشتہ روز کئی شہروں میں بادل برسے، آج بھی بارش اور ژالہ باری ہو سکتی ہے۔ اسرائیل کی بحری ناکہ بندی کے بعد حوثیوں کا فضائی ناکہ بندی کا بھی اعلان، ہوائی اڈوں کو نشانہ بنایا جائے گا، بن گوریان ایئرپورٹ خصوصی ہدف ہوگا۔ حوثی ترجمان کی پریس کانفرنس، غزہ میں صہیونی جارحیت جاری، مزید 19 فلسطینی شہید، اسرائیلی فوج نے ایک اور زمینی آپریشن کا آغاز کر دیا۔ اور کراچی کنگز نے لاہور قلندرز سے شکست کا بدلہ لے لیا، 168 رنز کا ہدف 6 وکٹوں پر حاصل کر لیا۔ عرفان خان نے 21 گیندوں پر 48 رنز کی طوفانی اننگز کھیلی۔ پوائنٹس ٹیبل پر کنگز کا تیسرا اور قلندرز کا چوتھا نمبر۔ ایونٹ میں آج پشاور زلمی اور ملتان سلطانز کا مقابلہ ہوگا۔